बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच तो यह है पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, मुल्क की सियासत के हवाले से और उमूर खारजा के मैदान में अहम डेवलपमेंट्स हो रही हैं जिनका हम आज की नशिस्त में अहाता करेंगे। 9 मई के केसेस में आज पीटीआई के रहनुमाओं उमर सरफराज चीमा साहब, डॉक्टर यास्मीन राशिद, इजाज चौधरी साहब, महमूद रशीद साहब को 10-10 साल कैद की सज़ा सुनाई गई है, जबकि शाह महमूद कुरैशी साहब को बरी कर दिया गया है। ये 5वां मुकदमा है जिसमें शाह महमूद कुरैशी साहब की बरीयत हुई है। ये लाहौर की इंसदादे दहशतगर्दी की अदालत ने फैसला आज सुनाया है और हमें बताया गया है कि इस सिलसिले में 56 गवाहान को प्रोसिक्यूशन की जानिब से पेश किया गया और डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा समेत 33 मुल्ज़िमान के हतमी बयानात कलमबंद किए गए। ये लेटेस्ट अपडेट है। GOR गेट हमला केस है, उसकी पदाश में ये सज़ा आज सुनाई गई है। दूसरी जानिब तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की जानिब से कल इस्लामाबाद में 2 रोज़ा कौमी कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया जा रहा है, जिसका मकसद कौमी डायलॉग के हवाले से है। लेकिन इसमें ताजुब की बात है कि हुक्मरान इत्तेहाद को मदऊ नहीं किया गया, यानी कि मुशर्रफ बिन नवाज और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। फिर अगर बानी चेयरमैन PTI कि जेल मुलाकातों के मामले को देखा जाए तो वही अभी तक हल नहीं हो पाया और बहुत से मुबस्सिरीन की राय में कि इस वक्त PTI की सियासत मंगल और जुमेरात को होने वाली मुलाकातों के गिर्द घूम रही हैं। अलबत्ता वज़ीर मुमलिकत बराए कानून और इंसाफ बैरिस्टर अकील मलिक साहब का कहना है कि अगर बानी चेयरमैन PTI के बेटे पाकिस्तान आना चाहते हैं तो उन्हें हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से वेलकम किया जाएगा और मुलाकात भी उनकी कराई जाएगी। तो आज की प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे और दूसरे हिस्से में बड़ी अहम यूनाइटेड नेशन के एक्सपर्ट्स की रिपोर्ट आई है जिसमें कहा गया है कि जो भारत की जानिब से पाकिस्तान पहलगाम वाक़े के बाद पाकिस्तान पर हमला किया गया वो UN चार्टर की सरासन खिलाफ वर्जी है और गैर कानूनी हुआ, जिसमें कोई ठोस शवाहिद जो UN के माहिरीन थे उनकी जानिब भारत की जानिब नहीं रखे गए। लिहाजा ये एक बहुत जैसे कहते हैं भारतीय प्रोपेगेंडे को बेनकाब भी किया गया और उनको बड़ी आलमी सतह पर हजीमत का सामना उठाना पड़ा है। इसी जंग के दौरान आपके इल्म में होगा नरेंद्र मोदी की हुकूमत ने सिंध तास मुआहदे को मुअत्तल किया था। आज नायब वज़ीर आज़म सेनेटर इसहाक डार साहब ने गैर मुल्की सफारतखानों के सामने ये मुकदमा भी रखा कि पाकिस्तान के साथ जो सिंध तास मुआहदे के तहत मामला तय पाए उन्हें बिला जवाज़ यकतरफा तौर पर मुअत्तल किया गया है। और अब हमारे पास जो हमारे माहिर आबी अमूर हैं वो बता रहे हैं कि चनाब और जेलम से जो पानी छोड़ा जाता है पाकिस्तान की जानिब, जो पाकिस्तान का हिस्सा है लोअर रैपेरियन, उसमें खातिर खा कमी लाई जा रही है। इसको प्रोग्राम के दूसरे नशिस्त में हम उठाएंगे। प्रोग्राम के पहले इसमें मुझे 2 शख्सियात ने ज्वाइन किया, उनको मैं आपसे तारुफ कराता चलूँ। हुज़ैफ़ा रहमान साहब वज़ीर आज़म के मामले ख़ुसूसी हैं बराए कौमी विरसा और सकाफत, आपका बहुत शुक्रिया हुज़ैफ़ा रहमान साहब। और मुझे ज्वाइन किया शफ़ी जान साहब ने, मामले ख़ुसूसी हैं वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के इत्तलात के, आपका बहुत शुक्रिया। दोनों मज़मून को फॉर्म वेलकम। हुज़ैफ़ा रहमान साहब, 9 मई के हवाले से एक और जो 2 केसेस हैं उनके आज फैसले सामने हैं जिनमें सजाएं हुई हैं। अलबत्ता शाह महमूद कुरैशी साहब को जो है वो बरीयत उन्हें मिली है इस मुकदमे से। एक तो इस पे आपकी क्या राय है? दूसरा, कल जो है वो नेशनल एक डायलॉग कराने जा रहे हैं तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के तहत। ऑब्वियसली इसमें PTI शामिल है, लेकिन ना आपकी जमात ना पीपल्स पार्टी को मदऊ किया गया है। तो आप समझते हैं कि नेशनल डायलॉग की ज़रूरत है? अगर है तो इसमें क्यों कर आप लोगों को नहीं इन्वाइट किया गया? जी, बहुत शुक्रिया जी अनवार साहब, आपकी मेहरबानी। आपने फेडरल गवर्नमेंट का मौक़िफ़ जानने के लिए मुझे मदऊ किया। देखिए जी, पहली बात तो ये है कि जो डायलॉग का इनेकाद किया गया है उसमें ज़ाहिर है एक अच्छी चीज़ होती है। सियासत के अंदर जितने भी मामलात होते हैं वो बातचीत से ही आगे चलते हैं और बातचीत ही वाहिद रास्ता होती है। कोई अगर सियासी जमात ये कहे कि हम बहुत ज़्यादा ताकतवर हैं या मुस्तहकम हैं, तो देखें जी, मुस्तहकम ज़ात तो सिर्फ अल्लाह ताला की है। बिलाशुबा। बाकी वो कहते हैं ना, कुछ ऐसे भी उठ जाएंगे इस बज़्म से जिनको तुम ढूंढने निकलोगे मगर पा ना सकोगे। तो मकसद ये कि आज हम हुकूमत में हैं, कल अपोजिशन में थे, शायद कल दोबारा हों, तो इसलिए कुर्सी तो किसी की नहीं होती। हज़रत अली का कौल है कि अगर ये कुर्सी इतनी मजबूत होती तुम तक कैसे पहुंचती। तो ज़ाहिर है जब आप कुर्सी पर हों तो आपको ये मद्देनज़र रखना चाहिए और मुज़ाकरात के रास्ते खुले रखने चाहिए। और अगर मुज़ाकरात होते हैं या डायलॉग होता है, ये एक अच्छी चीज़ होगी। अब लेकिन तहरीक इंसाफ को भी इसमें लचक का मुज़ाहरा करना होगा। जिस तरीके से PMLN को शदीद एतराज़ात थे 2018 में, RTS बैठ गया और 40 से ज़्यादा हल्के ऐसे थे जहाँ पर जो शिकस्त का मार्जिन था PMLN के कैंडिडेट्स का
وہ جو ہے کم تھا اور ریجیکٹڈ ووٹس کا جو مارجن ہے وہ 15-18 ہزار تک تھا. جی لیکن سسٹم کی مضبوطی کے لیے، جمہوریت کی سروائیول کے لیے، نظام کی کنٹینیوٹی کے لیے ہم پارلیمنٹ میں آئے. ہم نے کنٹریبیوٹ کیا، پھر اسی پارلیمنٹ سے ہم نے عدم اعتماد حاصل کیا. تو آج یہی چیز جو ہے وہ تحریک انصاف کے جو دوست ہیں ان کو بھی یہی ہونا چاہیے کہ وہ کم از کم نظام میں کنٹریبیوٹ کریں. اور سیاستدان کا کام ہی یہی ہوتا ہے کہ وہ اپنے لیے راستہ نکالتا ہے. ٹھیک. سیاستدان کے اندر میں نہیں ہوتی، انا نہیں ہوتی، کوئی ریجیڈیٹی نہیں ہوتی. وہ یہ نہیں کرتا کہ اپنے بارے میں کہے کہ میں ٹوٹ تو سکتا ہوں مگر لچک سکتا نہیں. جہاں تک آپ نے بانی تحریک انصاف کے بیٹوں کی بات کی، جی دیکھیں جی بالکل بانی تحریک انصاف کے بیٹے اگر پاکستان آنا چاہتے ہیں تو آئیں. ٹھیک. جبکہ ملاقات کا جو معاملہ ہے اس کو کہنا قبل از وقت ہوگا، کیونکہ جو آپس میں باہمی اعتماد کی فضا ہے وہ برے طریقے سے متاثر ہوئی ہے. بانی تحریک انصاف کی ایک بہن کو ملوایا گیا تو اس کے بعد جس قسم کے حالات بنے، جس قسم کا ٹویٹ کیا گیا، جو کچھ بھی ہوا، اس سے ظاہر ہے ایک جو ہے عمومی طور پر ایک تاثر ابھرا کہ شاید جو فیملی کی میٹنگ ہے اس سے بھی انتشار کو جو ہے وہ تقویت دی جا رہی ہے، یا انتشار پھیلایا جا رہا ہے. اور ایون کہ پارٹی کے بہت سارے رہنما ڈیفینسو ہوئے. بیرسٹر غور صاحب کا سٹیٹمنٹ آیا، باقی لوگوں کے آئے، اور اس کے بعد آپ دیکھیں تو پی ٹی آئی کے آفیشیل ہینڈل سے اور بانی تحریک انصاف کے ہینڈل سے کوئی ایسا ٹویٹ نہیں کیا گیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ انہیں باور ہوا ہے اس بات کو کہ یہ چیز نہیں ہونی چاہیے تھی. اور سیاسی جماعتیں جو ہے وہ مسلح جدوجہد نہیں کرتی، وہ سیاسی جدوجہد کرتی. یہ بڑا آپ نے ایک اور آپ نے بیچ میں سوال کیا تھا. جی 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 آپ نے ایک اور بات کی تھی، میں آپ کے سوال کا پہلا حصہ میں بھول گیا، اگر مجھے آپ ہلکا سا کلو دیں تو میں جواب اس پہ دے دوں. 9 مئی کے مقدمے کی سزا سنائی گئی ہے جی. 9 مئی کے مقدمات میں شاہ محمود کا آپ نے بات کی. جی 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 بالکل. جی. لیکن شاہ محمود قریشی، دیکھیں یہ مناسب نہیں ہے کہ میں یہاں بیٹھ کر میں ایک پوزیشن آف ٹرسٹ پر ہوں اور میں کوئی ہماری حکومت شاہ محمود سے رابطہ نہیں ہے، ہمیں پتہ کچھ بھی نہیں ہے، میں بلا وجہ کہہ دوں جی 5 مقدمے میں بری ہوا ہے، وہ دوسری سائڈ پہ رابطے میں ہے. ایسے ہی کسی کی جو ہے میں لوائلٹی کو کوسچن کرنے کی کوشش کروں. جو بندہ بانی تحریک انصاف کے ساتھ ہی 1.5-2 سال سے جیل میں ہی ہے نا جی. جیل تو رٹز کرٹن کے اندر جن لوگوں کو بند کیا گیا تھا جو ہے جب سعودی عرب کے اندر ایک چینج آئی تھی تو ان کو بھی جو ہے وہ رٹز کرٹن 7 سٹار ہوٹل جیل معلوم ہوتا تھا. آپ کسی کا رائٹ ٹو موومنٹ سلب کر دیں 7 سٹار ہوٹل میں بٹھا کر، تب بھی اس کے لیے وہ ایک قید ہے، اور یہ تو پھر بھی جیل میں تھا. تو میں اس پر نہیں کوئی ایسی بات کروں گا، کوئی نیگیٹو کمنٹ کروں گا. ایک تو میرے پاس معلومات بھی نہیں ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر کوئی مجھے معلومات دیتا بھی تو میں اس معلومات پہ یقین نہ کرتا. کہ جو بندہ جیل میں موجود ہے، پارٹی سے کمٹمنٹ اس نے کی ہوئی ہے، ہاں یہ ضرور ہے کہ ایسے کوئی شواہد اس کے متعلق نہیں ملے ہوں گے، اس کی قسمت اچھی ہے کہ اگر وہ جو ہے انوالو بھی تھا اور اسے پھر بھی سزا نہیں ہوئی، تو اس پہ آپ یہ اس پہ لیبلائز اسے کرنا میرے خیال سے مناسب نہیں ہوگا. میں شفیع جان صاحب، کل آپ لوگ کانفرنس کر رہے ہیں، اس میں حذیفہ رحمان صاحب کی اور پیپلز پارٹی کو آپ نے مدعو نہیں کیا. آپ نہیں سمجھتے کہ نیشنل ڈائیلاگ میں تمام سیاسی جماعتوں کو آپ بلاتے، مولانا فضل الرحمان صاحب کو بھی آپ لوگوں نے دعوت دی، وہ اپنے نمائندے کو بھیج رہے، خود نہیں آ رہے، تو زیادہ بہتر ہوتا جیسے آپ ٹی وی میں مکالمہ کرتے ہیں یا دیگر جگہوں پر، تو یہ بھی ایک فورم ہوتا اور اس میں جو ہے وہ جو آپ کی رائے ہے، جو آپ کے تحفظات ہیں ان تک پہنچتے اور ان کی رائے، ان کے تحفظات آپ کے سامنے آتے. قومی اسمبلی ہے، صوبائی اسمبلی، وہاں پر بھی یہ بات چیت ہوتی ہے. انہیں کیوں کر نہیں بلایا گیا؟ سب سے پہلے آپ کا شکریہ. میں نے حذیفہ صاحب کی باتوں کو بڑے آرام سے اور بڑے حوصلے سے سنا، اور مجھے بھی امید ہے کہ آپ بھی مجھے اتنا ہی ٹائم دیں گے اور حذیفہ صاحب بھی میری بات سنیں گے. جی بالکل. کل جو 2 روزہ کانفرنس سٹارٹ ہو رہی ہے، قومی کانفرنس، جس میں تمام پولیٹیکل فورسز کو بلایا گیا ہے، جس میں تمام پولیٹیکل فورسز سے مشاورت ہوگی، اس سے تجاویز لی جائیں گی. دیکھیں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو گورنمنٹ میں یہ 2 جماعتیں ہیں یہ فریق ہیں. یہ جو کچھ ہو رہا ہے ان میں تمام ان لوگوں کا کردار ہے اور یہ فریق کے طور پہ ہم ان کو دیکھ رہے ہیں. باقی تمام پولیٹیکل فورسز کو بلایا گیا ہے، اور 9 اپریل سے لے کے ریجیم چینج جب ہوئی 9 اپریل، اس سے لے کے ایک سیکوینس آف سٹوریز ہیں. 9 اپریل سے بعد ایف آئی آرز، اس کے بعد 9 مئی کے بعد ایف آئی آرز، خان صاحب کا جیل جانا، بشرا بی بی کا جیل جانا، جعلی مقدمات، مینڈیٹ چھیننا، 8 فروری کو تحریک انصاف کو جس طرح دیوال سے لگایا گیا، جس طرح فارم 47 کی حکومت قائم کی گئی، اس کے بعد ایف آئی آرز 64,000 ایف آئی آرز ہیں، 22,000 ہمارے قیدی ہیں، ملٹری کورٹس، اس کے بعد خیبر پختونخوا کی ہماری حکومت بنتی ہے تو وہ روز کبھی گورنر راج کی دھمکی. تو یہ ایک سیریز ہے. اس تمام چیزوں پہ بات ہوگی. پاکستان کی جو حالیہ اکنامک کنڈیشن ہے، اچھا، جس طریقے سے جس ظلم سے
جس طریقے سے انہوں نے پاکستان کی اکانومی کو بالکل نچوڑ کے رکھ دیا ہے، کوئی ملک اس پہ اعتبار کرنے کو اس وقت تیار نہیں ہے۔ 38 دورے پرائم منسٹر نے کیے ہیں پچھلے 1.5 سال میں، اور یہ حذیفہ صاحب سامنے بیٹھے ہیں، یہ ان کو بھی چیلنج ہے، اور سر آپ کے نالج کے لیے بھی، کہ 1 روپے کی انویسٹمنٹ نہیں ہے۔ سر ابھی قطع 38 خلائی دورے معذرت جو ہیں، امریکہ نے 1.25 ارب ڈالر کی سر اناؤنسمنٹ ان کی جو ہائی کمشنر ہیں یہاں پر انہوں نے کی ہیں۔ شفیع جان صاحب آپ نے سنا ہوگا نیٹلی صابیہ نے، جو ہائی کمشنر ہیں جو چارج کی افیئرز ہیں۔ آئی کوئی نہیں، اناؤنسمنٹ ہی ہوئی ہے، آئی کوئی نہیں ہے۔ یہ خیر یہ بتا دے حذیفہ صاحب آن ریکارڈ، بتا دے بلیک اینڈ وائٹ میں وتھ پروف، زبانی جمع خرچ نہیں ہوگا۔ میں اپنی کوئی بات 1 روپے انویسٹمنٹ نہیں آئی۔ مناسب نہیں بیچ میں بولوں، جی میں اپنی باری میں بولوں گا۔ بالکل جی، ٹھیک، بالکل سر، آپ اپنے ٹرم پہ بول لیں۔ جی جی 1 روپے انویسٹمنٹ نہیں آئی، 38 ملک کا دورہ کیا۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کا امیج کس طرح انٹرنیشنل سطح پہ تباہ ہو رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ IMF کی جو 5300 ارب روپے کی جو کرپشن کی رپورٹ ہے، جو انٹرنیشنل ٹرانسپیرنسی کی رپورٹ ہے، جس میں پنجاب پولیس سب سے زیادہ کرپٹ ادارہ قرار دے دیا گیا ہے، سب سے زیادہ کرپشن سندھ میں 46% ہے، پنجاب میں 39% ہے، خیبر پختونخوا کا آخری نمبر ہے۔ تو یہ گورننس کے حوالے سے یہ تو ان کے یہ حالات ہیں۔ ٹھیک، اور کل آپ نے ایک اور رپورٹ پڑھی ہوگی انوار صاحب، کہ KMC پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے سندھ میں، کراچی میں KMC نے 3 بسوں کی مرمت کی اور اس پہ 9.25 کروڑ روپے لگ گئے ہیں۔ تو یہ تمام چیزوں کو اگر آپ انوار صاحب جوڑیں تو اس تمام چیزوں کا ایک ہی مطلب ہے کہ گورننس ان کے قریب کوئی ایشو نہیں ہے، اس پہ کرپشن کرنا ان کے لیے کوئی ایشو نہیں ہے۔ ان کی تمام تر انرجی، کیونکہ یہ 17 سیٹوں پہ آئے ہوئے ہیں، ان کے ساتھ عوام کا مینڈیٹ تو ہے نہیں، عوام کا ووٹ تو ہے نہیں، عوام میں تو یہ ان پاپولر ہیں، بیانیہ ان کے پاس نہیں ہے، کوئی ویژن ان کے پاس نہیں ہے۔ ان کی سیاست عمران خان سے شروع ہوتی ہے، عمران خان پہ ختم ہو جاتی ہے۔ 9 مئی کا راہ کی صبح سے سٹارٹ کر دیتے ہیں، 3 پریس کانفرنس کر دیتے ہیں، آخر میں تحریک انصاف پہ پابندی لگانے کا اعلان کر کے پریس کانفرنس ختم کر دیتے ہیں۔ 26 نومبر 9 مئی، اس کے علاوہ ان کے پلے کچھ ہے اس نہیں۔ قومی تو یہ کانفرنس کا عوام پھر سب نتیجہ کیا ہے ایکسپیکٹڈ؟ کیونکہ یہ ساری باتیں اگر وہاں پر کی جائے گی اور دوسرا فریق نہیں ہوگا تو آپ سمجھتے ہیں یہ مشکل حاصل تو نہیں ہوگی؟ انوار صاحب، جو قومی کانفرنس کا جو بنیادی مقصد ہے وہ ہاں یہ ہے کہ ہم یہ تمام چیزیں ان تمام لوگوں کے ساتھ، تمام پولیٹیکل فورسز کے ساتھ شیئر کریں، سول سوسائٹی کے ساتھ شیئر کریں، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد ہم ایک کنکلوژن پہ آئیں۔ جیسے آپ نے فالو کیا ہوگا کہ ہم نے ایک امن جرگہ خیبر جی پختونخوا جی میں کروایا، جس میں تمام پولیٹیکل فورسز کو ہم نے جمع کیا، ان کی تجویز لی، ان سے مشورہ کیا، اور ان کی روشنی میں ہم نے ایک 15 نکاتی ڈرافٹ تیار کیا۔ صحیح۔ تو اسی طرح ہم چاہتے ہیں کہ تمام چیزیں ہم ان کے سامنے رکھیں اور ایک کنکلوژن کے ساتھ ہم اس کا اینڈ کریں اور اس پہ عمل درآمد کریں۔ لیکن وہاں تو آپ نے بلایا تھا PMLN اور پیپلز پارٹی کو امن جرگہ میں خیبر پختونخوا میں۔ دیکھیں، وہ جہاں امن جرگے کی بات تھی انوار صاحب، وہ صوبے کی امن و امان کی اوکے، صورتحال تھی، ٹھیک ہے، اس پہ کوئی کسی قسم کی سیاست نہیں ہونی چاہیے، امن پہ، اوکے، سیکیورٹی کی صحیح، سچویشن پہ۔ ٹھیک، تو وہاں پہ جو بھی سٹیک ہولڈرز تھے، وہاں پہ اپوزیشن لیڈر، ان کی جماعت کا یہ بات جی صاحب جی نے ان جی کو بھی بلایا تھا، ان کے سائن بھی موجود ہیں، بالکل، پیپلز پارٹی کو بھی بلایا تھا، گورنر تمام صاحب بھی تھے، پولیٹیکل فورسز کو بلایا ٹھیک ہے۔ گیا، میں گورنر صاحب بھی آئے تھے۔ جی میں حذیفہ صاحب آپ نے سن لیا، آپ کو فریق سمجھتے اس لیے آپ کو نہیں مدعو کیا گیا، اور ایک لمبی لسٹ ہے جس کا احاطہ کیا شفیع جان صاحب نے، آپ نے ساری سن لی ہوگی، سر جواب دیجیے گا۔ جی بہت شکریہ جی۔ سیاست کے اندر کوئی فریق نہیں ہوتا، کوئی دشمن نہیں ہوتا، پولیٹیکل ڈیفرنسز ہوتے ہیں، اور آپ نے اپنی گفتگو کے ذریعے ان ڈیفرنسز کو دور کرنا ہوتا ہے۔ جس مولانا فضل الرحمان صاحب کو کل تک آپ مولانا ڈیزل کہتے تھے، آج آپ لوگ ایک میز پر بیٹھے ہوئے ہیں۔ جس پیپلز پارٹی سے کل تک ہماری نورا کشتی چل رہی تھی، آج وہ پیپلز پارٹی اور ہم ایک میز پر بیٹھے اچھا، ہوئے نورا ہیں۔ کشتی تھی آپ کہہ رہے ہیں؟ ممکن ہے کل یہ تو مان گیا۔ جی 90 کی دہائی میں تھی نا جی، اچھا، آپس میں اس کو آپ انکار تو نہیں کر سکتے۔ ٹھیک، دیکھیں حقائق کو، اگر آپ، ہمیں ہماری جماعت نے یہ سکھایا ہے، ہمیں ہمارے وزیر اعظم نے یہ بتایا ہے کہ آپ نے غلط بیانی نہیں کرنی، اور جو بات سچ ہے وہ بیان کرنی ہے یا ایوائڈ کر لینا ہے۔ اگر میں بات انالیسس ہی پورا کر رہا ہوں، میں نے اس کے بعد تحریک انصاف پر آنا ہے، اگر مجھ میں اتنی اخلاقی جرت نہیں ہوگی کہ میں جو ہمارا ماضی رہا یا ہم نے کوئی چیز صحیح، کی میں اس کا ذکر نہیں کروں گا، تو تاریخ کا طالب علم جو سامنے بیٹھا ہوا ہے تو مجھے جھوٹا کہے گا، وہ کہے گا کہ اس کی تو یہ تو فیکٹس ہی فج کر رہا ہے۔ ٹھیک، تو دیکھیں تحریک انصاف جو ہے آج وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہے یس، یا ان کو ساتھ لے کر چل رہی ہے۔ کل انہی جو ہے ہمارے بھائی ہیں اچکزئی صاحب، جن کے بارے میں بانی تحریک انصاف کہتے تھے کہ جی اچکزئی تو یوں منہ پہ دوپٹہ لے کے آتی ہے، آج وہ اسے پوزیشن لیڈر بنا رہے ہیں۔
تو کل شاید اسی پی ایم ایل این کے ساتھ آپ بیٹھ رہے ہوں، تو بہتر یہ ہوتا ہے کہ آپ نے اگر ملک میں جمہوریت کو مضبوط کرنے کے لیے آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں کوشش کر رہا ہوں، اور آپ ملک میں سویلین بالادستی کی بات کر رہے ہیں، ٹھیک، تو پھر تو آپ کو سب سے بات کرنی چاہیے. پھر تو بالکل. آپ کی بات ایشو بیس ہے، نہ کہ جماعت میں سے. اور دوسری بات یہ ہے کہ میں جو میرے انویسٹمنٹ کی بھائی بھی نے بات کی انہوں نے سر، انویسٹمنٹ نہیں آئی. میں اسی پہ آ رہا ہوں. جی ایک تو ہاں جی میں اسی پہ آ رہا ہوں جی. ایک تو شہباز شریف صاحب اس ملک کی 78 سالہ تاریخ کے واحد وزیر اعظم ہیں. انہوں نے کہا 38 غیر ملکی دورے کیے، جی 38 غیر ملکی دورے کیے اور تقریباً 50 دن ملک سے باہر رہے. یعنی ٹریولنگ ٹائم نکال دیں تو ایوریج 1 دن بنتا ہے، یا ٹریولنگ ٹائم کے ساتھ رکھ لیں تو 1.25 دن بنتا ہے. کبھی کیا آپ یہ الزام تو نہیں لگا رہے کہ 38 غیر ملکی دورے کیے اور 200 دن ملک سے باہر رہے؟ مقصد یہ کہ ایک بندہ اس نے بہترین سفارتکاری کی، ایک پاؤں اس کا تاجکستان میں تھا، دوسرا پاؤں اس کا ترکی میں، تیسرا پاؤں اس کا آذربائیجان میں، ایک پاؤں اس کا سعودی عربیہ میں. اس نے آپ کی سفارتکاری کو ایک نئی جہت دی. جو اس نے امریکہ کے ساتھ آپ کے تعلقات تھے ان کو بحال کیا، رشیا سے بحال کیا، چائنا سے بحال کیا. فرسٹ ٹائم ان دا ہسٹری پاکستان بیک وقت امریکہ، رشیا اور چائنا تینوں کی رائٹ سائڈ پہ نظر آیا. جو ایران ہمارے ساتھ اس طرح نہیں تھا، آج وہ ایران میں اپنا بھائی سمجھتا ہے. باقی آپ کے مڈل ایسٹ کے ممالک، باقی میں کہاں سے شروع کروں کہاں ختم کروں. تو یہ شہباز شریف صاحب نے وہ آپ کی سفارتکاری بحال کی، ہمسایہ ممالک سے تعلقات بحال کیے. جو بدقسمتی سے، میں نام نہیں لوں گا پھر لگے گا کہ ہم بدتمیزی کرنے کے موڈ میں جا رہے ہیں، جو 18 سے 22 تک متاثر ہوئے. اس کے اوپر آپ کی اپنی جماعت جو ہے تحریک انصاف کے لوگ اس بات میں متفق ہیں. جو بھی چیزیں ہوئی وٹ ایور دا ریزن، میں اس کی گہرائی میں نہیں جاتا. اب آپ کہتے ہیں سرمایہ کاری، پرسوں اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے اعداد و شمار جاری کیے. میں صرف اسی پہ اکتفا کر رہا ہوں، اپنے ایم او یوز کی بات نہیں کر رہا، کمٹمنٹس کی بات نہیں کر رہا. انہوں نے بتایا کہ 2 مہینوں کے اندر 10 تقریباً 7 کروڑ ڈالر جو ہے وہ 2 مہینوں میں سرمایہ کاری باہر سے آئی ہے. جو آپ کے سرکاری بینکوں کے اندر پیسہ آیا، کمرشل بینکوں کے بعد انہوں نے کچھ 14 سمتنگ ارب کروڑ ڈالر کی بات کی. ابھی جو ہے میرے بھائی شفیع جان صاحب جب پروگرام ختم ہو گوگل سے سرچ کر کے اسٹیٹ بینک کی ویب سائٹ پہ چلے جائیں، انہوں نے پریس ریلیز جاری کی ہے اس کے اوپر. آپ کہہ رہے 10.7 ارب ڈالر، آپ کہہ رہے 10.7 ارب ڈالر، نہیں کروڑ نہیں، 2 مہینوں میں نہیں کروڑ 10.7 کروڑ ڈالر کی انہوں نے بات کی کہ 2 مہینوں میں آئی ہے سرمایہ. نہیں جو ہر مہینے آ رہے ہیں پیسہ باہر سے، پر آپ کے ملک سے باہر کچھ نہیں جا رہا. اگر جا رہا ہوتا تو ڈالر آج یہاں پر نہ کھڑا ہوا ہوتا. اہم بات یہ ہے کہ اکانومی جو ہے 2017 میں ایک بلندی کے اوپر تھی، میاں نواز شریف صاحب نااہل ہوئے. آپ نے پھر دیکھا کہ وہ اکانومی کا ڈکلائن سٹارٹ ہوا، پھر بانی تحریک انصاف کے دور میں وہ مزید بلندی پر گیا. 2021-22 تک وہ ڈکلائن ہی چل رہا تھا. ایون کہ 2023 میں ہم حکومت میں تھے، اس کے بعد جو ہم ڈکلائن کو روک نہیں سکے. 2024 میں آ کر ہم نے اسے روکنا شروع کیا. اب 25 میں آ کر میکرو انڈیکیٹرز ٹھیک ہوئے ہیں. 15 بلین ڈالر کے قریب آپ کے ریزروز ہیں. آپ مارک اپ جو ہے 24% سے 23.5% سے 10% پر لے آئے ہیں، یا 10.5% پر. یہ ساری چیزیں اس بات کی عکاسی ہیں کہ آپ کی اکانومی کے انڈیکیٹرز ٹھیک ہونا شروع ہوئے. باقی بات رہی پیسہ باہر سے آنا، دیکھیں بزنس مین از لائک اے برڈ، یہ ایک ایک کر کے آتا ہے، آپ ہو کریں اڑ جاتا ہے. آپ نے ہو کیا، ہو میں یہ نیب تھی، ہو میں احتجاج ہے، ہو کے اندر ملک میں پولیٹیکل سٹیبلٹی ہے. اب حالات بہتر ہو رہے ہیں اور آپ آنے والے 6 سے 8 مہینوں میں دیکھیں گے انشاءاللہ تعالی پاکستان میں کافی بیرونی سرمایہ کاری بھی آئے گی. ہماری اسی کوشش سے آپ نے دیکھا کہ ارمکو کمپنی پاکستان میں آئی ہے. آپ ایک بناتے ہیں، انالیسس کرتے ہیں کہ جی نیریٹو بناتے ہیں، ٹوٹل کمپنی چلی گئی. جی ٹوٹل کمپنی نے بیسیکلی اپنے شیئرز گنوور کو بیچ دیے. ٹوٹل گنوور پاکستان میں موجود ہے. اگر کوئی کمپنی اپنے شیئر بیچ رہی ہے ٹوٹل اب پاکستان میں ورکر، یہ ٹوٹل پارکو، بٹ وہ گنوور جو ہے ایک اور کمپنی ہے سنگاپور کی، مجھے ذاتی طور پہ اس کا پتا ہے. تو مقصد یہ کہ کمپنیز آ رہی ہیں، آپ کے حالات بہتر ہو رہے ہیں، لیکن آپ کا ملک کی اکانومی اتنے برے حالات ہیں. اب آپ کہیں گے ہم نے تو 6% کے اوپر جو ہے وہ گروتھ ریشو تھی. بھئی میاں نواز شریف صاحب جب موجود تھے تو 5.6 یا 5.7 کو ٹچ کر رہی تھی. جو گروتھ ریشو کی آپ بات کرتے ہیں وہ گروتھ ریشو ویسی ہی تھی کہ ڈالر 175 کے اوپر تھا اور عدم اعتماد کے 2 مہینوں میں ڈالر 325 پہ چلا گیا تھا. ایسا کبھی ہوتا ہے 150 ایک دم بڑھ جائے؟ بیسیکلی وہ آپ نے آرٹیفیشل اور غیر مستحکم ہونے کی علامت ہے یہ. چونکہ آئی ایم ایف جب آپ کے ملک سے گیا ہے، آئی ایم ایف آپ سے ناراض ہوئے تو آئی ایم ایف صرف گیا نہیں، آئی ایم ایف نے دنیا کے تمام بڑے ممالک جن کے ساتھ ہم فائنینشیل لین دین میں انگیج تھے، جا کے بتایا کہ یہ اگر ہمیں ڈاج کر سکتے ہیں تو تمہیں بھی ڈاج کر سکتے ہیں. اس کی اتنے برے اثرات مرتب ہوئے کہ وہ 2 سال بعد آ کر اب ہم دنیا کو
सर उठाकर बताने के काबिल है कि जी हम कमिटमेंट को ऑन करते हैं, हम ठीक। कोई डॉज नहीं करते। जी तीसरी और इन्वेस्टमेंट की ओर मैं बात कर रहा हूं, मैं भूल गया था। आपने जितनी जो माइंस है, माइंस के अंदर आपकी मेजर सरमायाकारी हो रही है। ये फिगर्स आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से वैसे मैं जो है अपने भाई शफी साहब को भिजवा दूंगा। तो बेसिकली ये नहीं आप कह सकते कि यहां से सरमाया बाहर जा रहा है। हाँ, अगर आप ये कहेंगे दूध और शहर की नहरें बह गई हैं, तो इट वो विल नहीं है। टेक टाइम, ठीक, क्योंकि ये एक टेक्स्ट माइक्रो है इंडिकेटर सर, ये जो है वो ठीक जी होंगे हुज़ैफा तो उसके साहब, असरात नजर आएंगे। आपने बड़े तफसील से जवाब दिया। शफी जहां साहब, जरा थोड़ा सा सर सियासी सिमत की बात करते हैं। इस वक्त पीटीआई, आप लोग किन खतूत पे सोच रहे हैं? आपने बहुत अच्छी बात की कि डायलॉग होना चाहिए, आपने अमन जिरगा भी कराया था। आप डायलॉग की तरफ सोच रहे हैं, मुजामत की तरफ सोच रहे हैं? क्योंकि जो साबका आपके रहनुमा है इमरान इस्माइल साहब, वो प्रोग्रामों में आ रहे हैं, फवाद चौधरी साहब आ रहे हैं, मौलवी महमूद साहब आ रहे हैं, वो कहते हैं कि जी जो असीराने कोट लखपत हैं वो भी मुतमन्नी है कि बातचीत हो। शाह महमूद कुरैशी साहब का नाम लेते हैं, दीगर जो डॉक्टर यास्मीन राशिद, एजाज चौधरी और उमर सरफराज चीमा। लेकिन उनके मुताबिक जो पीटीआई का एक कल्ट है जिसकी तरफ वो आपकी तरफ इशारा करते हैं, वो नहीं करने दे रहे। पीटीआई में क्लैरिटी पाई जाती है कि किस तरफ, मुफाहमत की तरफ बढ़ना है या मुजाहमत की तरफ? बिल्कुल, मैं आपके सवाल पे आता हूँ, उससे पहले मुझे 1 मिनट जी दीजिएगा। जी जी जिस तरीके से हुज़ैफा साहब ने एक तकरीर कर डाली और फिगर्स को मैनिपुलेट किया, ये ₹1 की सरमायाकारी अभी तक नहीं ला सके हैं। ये मैं ऑन रिकॉर्ड कह रहा हूँ। अगर अच्छा। ये इन्होंने लाई है तो उसका रिकॉर्ड बताया जाए। हम्म, जीटीपी आपका उसकी ग्रोथ बिल्कुल कम है। फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आपकी ज़ीरो है। रेमिटेंसेस आपके जरूर बढ़े हैं क्योंकि 30 लाख लोग पाकिस्तान से चले गए हैं, क्योंकि आपकी उस जो आपने यहाँ पे एक सिस्टम खड़ा कर दिया उसका यकीन लोगों का खत्म हो गया, तो पाकिस्तान छोड़ के जा रहे हैं। तो इनके इकोनॉमिक के लिहाज के इनके जो फिगर्स हैं वो माइनस में हैं हर हवाले से। ठीक। बात रही, इन्होंने रेट्स की बात की, डॉलर की बात की, तो डॉलर तो आज भी इन्होंने मसनूई तौर पे रोका हुआ है। अगर अभी भी डॉलर को छोड़ दे अपने हालत पे, ये 400 से ऊपर जाएगा। जब हमने गवर्नमेंट छोड़ी थी उस टाइम डॉलर का क्या रेट था, आज डॉलर का रेट क्या है, पेट्रोल का रेट क्या था, आज का रेट क्या है, सब्जियों का रेट क्या था, आज का रेट क्या है। ठीक। 20-22 जो अशिया होती है अनवार साहब, जो जरूरत रोजमर्रा चीजों में इस्तेमाल जो अशिया होती हैं, 20-25 आप कह सकते हैं उसको, वो एक एवरेज के मुताबिक 50% उस पे कीमत बढ़ी है। ठीक। उसमें आटा, चावल, चीनी, ये सारी चीजें, तो ये सारी चीजें इंडिकेट कर रही हैं कि गवर्नेंस इनका इशू नहीं है, ना इनका गवर्नेंस पे कोई तवज्जो है। हाँ, 38 दौरों पे जितना खर्चा हुआ है उतनी इन्वेस्टमेंट भी पाकिस्तान नहीं है, ये बहुत बड़ी फिक्र की बात है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात की, जी बिल्कुल हम डायलॉग भी बिलीव करते हैं, हम सियासी लोग हैं, सियासी लोग मुज़ाकरात भी बिलीव करते हैं। और आपका और मेरा जिस इलाके से ताल्लुक है तो वहाँ पे एक जिरगा सिस्टम होता है। जब दो फरीकैन के दरमियान कोई मसला बन जाता है, अमूमन आपने देखा होगा, तो उसमें इख्तियार लेके बात होती है। जो बीच में स्टेप फॉरवर्ड करता है, जो दोनों अतराफ से बात करता है और किसी सोल्यूशन की तरफ बढ़ना चाहता है, तो वो दोनों फरीकैन से इख्तियार लेता है। अब जो इमरान इस्माइल है या फवाद चौधरी साहब है या महमूद मौलवी साहब हैं, इनका तहरीक इंसाफ से तो कोई ताल्लुक नहीं है। ये वो लोग हैं जिन्होंने सख्त टाइम पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ा। 2 दिन की जेल गुजारने के बाद एक वीडियो रिकॉर्ड करके ये आईपीपी में शामिल हुए। अब ये लोग जो एक जाती तौर पे कोशिश कर रहे हैं, अच्छी बात है, कोशिश करनी चाहिए, लेकिन इनके पास पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई मैंडेट नहीं है, कोई इख्तियार नहीं है। क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो इख्तियार है वो अडियाला में बंद जो हमारा शेर है इमरान खान साहब के पास है। लेकिन वो कहते हैं इमरान कि जो खान कोट लखपत के मकीन हैं वो भी चाहते हैं, उन्होंने भी खत लिखा था पिछले दिनों, ये खबर आई भी थी मीडिया में कि उन्होंने भी कहा कि इस वक्त वैसे भी आ रहा हूं, जी मैं डायलॉग इसी ही पे आ रास्ता रहा हूं। है। ये मैंडेट इमरान खान साहब के पास है, इख्तियार इमरान साहब के पास है तहरीक इंसाफ का, तो ये किस इख्तियार के जरिए किस मैंडेट पे ये बातचीत कर रहे हैं। तो मुझे नहीं लगता कि ये जो कोशिश हो रही है कि ये सूदमंद साबित होगी। ठीक। जहां तक कोट लखपत की बात आपने की, वो हमारी हीरोज हैं। जिस तरीके से उन्होंने जेल ठीक। काटी, जिस तरीके से आज भी वो वफादारी निभा रहे हैं, उनको वफादारी की सजाई मिल रही है। 9 मई तो एक बहाना है और तहरीक इंसाफ ही निशाना है। ये हमारा नारा भी है और ये साबित भी हुआ है कि 9 में एक फास्ट फ्लैग ऑपरेशन था लेकिन पाकिस्तान कुरैशी साहब तहरीक को इंसाफ के सर खिलाफ। जमानत बरी हो गए। कुरैशी साहब, शाह महमूद साहब वाइस खुशाइंद चेयरमैन है, है। खुशाइंद है। खुशाइंद कुरैशी है। साहब की जिस जिस तरीके से उन्होंने जेल काटी इस उम्र में, जिस तरीके से ठीक। वो इमरान खान साहब के बयानिए के साथ, नजरिए के साथ खड़े हैं, और उनका अपना एक बयान है कि मैं इमरान खान साहब के जी साथ बिल्कुल। उनसे 2 कदम आगे हूं उनके बयानिए के साथ। तो ये खुशाइंद है कि कुरैशी साहब को बरी हुए इस केस में, अल्लाह करे कि उनकी जल्द रिहाई भी हो। ठीक।
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लेकिन के आपने वर्कर्स कहा उनके कि अभी तक मुंतजिर जो भी है हैं, वो वो हमारे पीटीआई हीरो के हैं। अंदर जो है कोई ऐसी राय नहीं पाई जा लेकिन रही। जो कोर्ट लखपत में बाकी 4 हमारे या 5 जो बड़े हमारे लीडर्स हैं, उनको जो सजा दी जा रही है, उनको जो सियासी इंतकाम का निशाना ठीक बनाया जा है, वो आपके सामने है। सर, जहां तक डायलॉग्स की बात है, तो तहरीक इंसाफ बिल्कुल डायलॉग से बिलीव रखती है, और हमारा ये मानना है कि कोई न्यूट्रल्स इसमें रोल प्ले कर सकते हैं, जिनका ताल्लुक ना तहरीक इंसाफ से हो, ना तहरीक इंसाफ से रहा हो, और ना ही उनका ताल्लुक गवर्नमेंट से हो। बादशाह लोग काफी मौजूद हैं, उनको स्टेप फॉरवर्ड करना चाहिए, अच्छा। और ये एक डेड लॉक बना हुआ है, जो टेम्परेचर्स हाई हैं, इस इसमें उनको अपना रोल प्ले ये करना सर चाहिए। मैं जाते जाते हुज़ैफा साहब बड़ा अहम नुक्ता उठाया शफी जान साहब ने कि जो बासर लोग हैं उनको आना चाहिए, जो न्यूट्रल लोग हैं, ना आपसे ताल्लुक हो ना पीटीआई से ताल्लुक हो, वो इस सियासी दर्जा हरारत को कम करने के लिए अपना किरदार अदा करें। मेरे ख्याल में एक पॉजिटिव है सर, अगर इस पे आप इख्तिसार से जवाब दे दें तो फिर हम देखें, ये तो बात जी बासर लोग, यही सियासी बासर सियासतदानों के सियासतदानों से ताल्लुकात होते हैं। जी मेरा कोई जाती ताल्लुक बिल्कुल, कभी नहीं मैं रहा किसी फवाद चौधरी साहब मैं से, उज़ैफा साहब लेकिन सॉरी, ये एक कहना चीज ऐड कर दूं, सॉरी फॉर इट, जी सॉरी फॉर इट। जी मेरा जी प्लीज प्लीज बासर कहने का मतलब सियासी लोग ही हैं, सियासी लोग किसी ही हैं। और इदारे से मेरा कोई ताल्लुक नहीं जी नहीं। जी ठीक है, वो कह रहे हैं सियासी लोग ही था जी मेरा मकसद। जी ठीक है। तो सियासी लोग, तो देखें, सियासी लोगों में फवाद चौधरी हमारी तरह कभी जमात में रहे, हमारे तो बहुत बड़े नाकिद रहे हमेशा, जी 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 लेकिन मेरा उनसे कोई जाती ताल्लुक भी नहीं है। लेकिन अच्छा बोलते हैं, कुछ मौज़ूआत पे उनकी जमात भी जहाँ नहीं खड़ी होती, खास पर मजहब के मामलात के हवाले से, आज़ादी इजहार के हवाले से, या मजहबी ठीक तशद्दुद के हवाले से, जो उन्होंने टीएलपी के हवाले से स्टांस लिया, तो ये लोग साहिबुर राय लोग हैं। तो अच्छा फवाद चौधरी एक एफर्ट कर रहे हैं, तो भाई आपको तो खुश होना चाहिए। अगर एक बंदा, फॉर एग्जांपल, उसने जेल भी काटी, मुकदमात भी फेस किए, लेकिन आंधी इतनी तेज थी वो बैठ गया, उसने कोई आपकी भीड़ में छुरा नहीं घोंपा, तो आप कम से कम कहेंगे कि हमारा ताल्लुक ही नहीं है। या महमूद मौलवी और बाकी लोगों, मैं समझता हूं कि फवाद चौधरी अगर एफर्ट कर रहा है, तो ये कम से कम, मुझे तो और कोई सियासी बंदा नजर ही नहीं आता इनकी जमात में। जो परवेज खटक थे वो चले गए, बाकी लोग, यानी ये ठीक अपने मेरे भाई ये शफी साहब, ये सियासी आदमी है, लेकिन ये जरा ग्रूम कर रहे हैं। अल्लाह इनको जिंदगी दे, ये एक लंबी सियासी इनिंग्स खेले। सही लेकिन फवाद चौधरी वगैरह जो काम कर ठीक रहे हैं, मेरे ख्याल से अगर ये उनको जो है वो थोड़ा सा मैंडेट दे दें, या उनके जरिए मामलात को आगे चलाने की कोशिश करें, तो मेरे ख्याल से बहुत सारी चीजों का हल निकल सकता है। हुकूमत तैयार है उनसे, और जो आप एक लोग भी मैंडेट देने सियासी को तैयार है अदम फवाद चौधरी इस्तेहकाम साहब है। को? हुकूमत भी हुज़ैफा साहब तैयार है फवाद देखिए देखिए, हम मैंडेट की बात नहीं कर रहे, हम तो बातचीत की बात कर रहे हैं। अगर ठीक फवाद चौधरी साहब, जो कि पीटीआई से हो रहे हैं, अगर वो कहते हैं कि असेंबली बिजनेस चलाने के लिए, मुल्क में मुआशी इस्तेहकाम और सियासी इस्तेहकाम को मैच्योर करने के लिए ठीक हम मुस्बत किरदार अदा कर सकते हैं, तो फवाद चौधरी साहब बैठने को तैयार है। तैयार फवाद चौधरी हो, महमूद मौलवी हो, देखिए बात कोई भी कर रहा हो, ठीक ये मैं समझ रहा हूँ फवाद चौधरी वो रोल प्ले करने की कोशिश कर रहे हैं। अगर सुबह का भूला शाम को लौटे से भूला नहीं कहते, फवाद चौधरी ने जो जारियाना गुफ्तगू माजी में की वो अपनी जगह, ठीक लेकिन ये नवाबजादा नसरुल्लाह वाला रोल प्ले कर रहा है। और अगर ये इसमें कामयाब होता है, तो ये पाकिस्तान की खिदमत होगी। असेंबली में जो अपोजिशन बेंचेस में लोग बैठे हुए हैं, वो भी हमारे अपने हैं। अगर यस असेंबली बिजनेस अच्छे तरीके से चलेगा, सियासी इस्तेहकाम होगा, केपी की हुकूमत हमारे साथ मिलकर सूबे की बेहतरी के लिए काम करेगी, सूबे का लॉ एंड ऑर्डर बेहतर होगा, पंजाब की इनकी क़यादत हमारे साथ मिलकर पॉजिटिव क्रिटिसाइज करेगी, बजट पे व्हाइट ठीक पेपर जारी किया करेगी, आईनी तरमीम पर पॉजिटिव कंट्रीब्यूट करेगी, नए नए एक्ट ऑफ पार्लियामेंट में कंट्रीब्यूट करेगी, तो मेरे ख्याल से एक अच्छा मुस्बत इजाफा होगा। मुस्बत तहरीक इजाफा होगा इंसाफ अगर ऐसा जमात खत्म होती है, या तहरीक इंसाफ में आखिरी बात, तहरीक जी जी इंसाफ अगर ऐसा जमात खत्म होती है, या तहरीक इंसाफ सिस्टम से निकल जाती है किसी भी वजह से, तो मेरे ख्याल से ये जमहूरी कुव्वतों की नाकामी होगी। ओके और सिस्टम के अंदर एक जमात रहनी चाहिए जो कि अपोजिशन की बात कर रही है, लेकिन हदूद कयूद में रहे। हदूद कयूद में डॉक्टर रहे, गौर लेकिन साहब जैसे लोग या बाकी लोग सर वो बात वो करें जिससे आप कम से कम, अगर आप ये चाहते हैं कि हमारे खिलाफ कोई गलत एक्शन ना हो, तो आप भी किसी के बारे में गलत जबान इस्तेमाल ना करें। पॉइंट टेकन सियासतदान में लचक होती है, अदब होता है। जी प्लीज सर, थैंक यू सो वेरी मच, बहुत शुक्रिया हुज़ैफा साहब आपका, हुज़ैफा रहमान साहब, शफी जान साहब, दोनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। एंड में यही बात हुई कि अगर सियासी दर्जा हरारत को कम किया जाए और उसमें सियासी बासर लोग अपना किरदार अदा करते हैं, तो हुकूमत के नुमाइंदे और पीटीआई के नुमाइंदे ने भी कहा कि वो इसको वेलकम डेवलपमेंट करेंगे। अब देखना यह है कि क्या इसमें कोई अमलन कदम उठाया जाता है, और उनको जो कदम उठाया जाता है उसको किस किस्म की मुखालफत का सामना करना पड़ता है। बारकैफ हमारे प्रोग्राम का पहले हिस्सा अपने इख्तिताम को पहुँचता है। दोनों मौजूद मेहमान का शुक्रिया, छोटा सा वक्फा और लौट के आते हैं, हमारे साथ रहिए।
तालीम याफ्ता नौजवान मगर बेरोजगार, ये पाकिस्तान का वो दर्द है जो वजीर आजम शहबाज शरीफ ने दिल पर लिया और हजारों नौजवानों को हुनर से रोजगार का रास्ता दिखाया। इसी सिलसिले का एक और इकदाम इंडस्ट्री लेड ट्रेनिंग प्रोग्राम के तहत नेवटैक और नेटसोल इंस्टीट्यूट ऑफ एआई के बाहमी इश्तराक से एआई एंड मशीन लर्निंग, डेटा साइंसेज और साइबर सिक्योरिटी की जदीद टेक्नोलॉजीज में ट्रेनिंग फराहम कर रहे हैं, जिससे नौजवानों को यकीनी नौकरियां मिलेंगी। नेटसोल इंस्टीट्यूट ऑफ एआई में नौजवानों के लिए आलमी मयार की तरबियत और रोजगार के पुरकशिश मौके। कोर्सेज का दौरानिया 3 माह, उम्र की हद 18 से 40 साल। मजीद तफसीलात के लिए नेवटैक की वेबसाइट www.navtag.gov.pk विजिट करें। www.nsis.navtag.gov.pk पर ऑनलाइन अप्लाई करने की आखिरी तारीख 10 जनवरी 2026। नेवटैग। ये शहर सिर्फ दारुल हुकूमत नहीं, ये ख्वाबों की ताबीर, तरक्की, तिजारत, महफूज सरमायाकारी और जदीद तर्ज जिंदगी का नाम है। इस्लामाबाद को एक जदीद और स्मार्ट शहर बनाने के लिए मुतअद्दिद तरक्याती मंसूबों की रिकॉर्ड मुद्दत में कामयाब तकमील के बाद कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी ला रहा है कमर्शियल और रेजिडेंशियल प्लॉट्स का नीलाम आम। मराकज के दिल में जबरदस्त बिजनेस इम्कानात, नॉर्दर्न स्ट्रिप की प्राइम कमर्शियल पोजीशन और शहर के बेहतरीन रिहायशी प्लॉट्स, एग्रो फार्म्स, पेट्रोल पंप्स प्लॉट्स और ब्लू एरिया में तैयार पार्किंग प्लाजा के ग्राउंड फ्लोर पर दुकानें हासिल करने का नादिर मौका। नीलाम आम 22, 23 और 24 दिसंबर 2025 को जिन्ना कन्वेंशन सेंटर इस्लामाबाद में मुनक्किद होगा। ब्रोशर्स मुंतखब ब्रांचों से हासिल करें या CDA की वेबसाइट www.cda.gov.pk से डाउनलोड किए जा सकते हैं। कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी इस्लामाबाद। वेलकम बैक व्यूअर्स। हम गुफ्तगू करेंगे, जैसे मैंने प्रोग्राम के इब्तिदाइये में कहा था, पाक भारत जंग पर अक़वाम मुत्तहिदा की माहिरीन की रिपोर्ट आई है और यकीन जानिए पाकिस्तान के मौक़िफ़ की भरपूर अंदाज में तायीद की गई है और जो भारत का एकतरफा इक़दामात पर सख्तगीर एतराज़ात भी इसमें आयद किए गए हैं। इस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे। हमें ज्वाइन किया एयर कमांडो रिटायर्ड खालिद चीसी साहब ने। आपका बहुत शुक्रिया सर, आप हमारे साथ जूम वीडियो लिंक पर मौजूद हैं और स्टूडियोज़ में अहमद मंसूर साहब मौजूद हैं। मैं गुफ्तगू का आगाज़ एयर कमांडर साहब आपसे करूंगा। सर, हम तो पहलगाम वाक़े के बाद से लेकर जो मार्का हक था, आप गुफ्तगू करते रहे, जो है वो वही बात कर रहे थे जिसको अब UN रिपोर्ट जो है वो भी उसी को रिफ्लेक्ट कर रही है। किस तरह इसका आप अहाता करेंगे, जिसमें बताया गया है कि किस तरह भारत ने जो UN चार्टर है आर्टिकल 51 उसकी खुलम खुला खिलाफ वर्जी की, कोई जायज़ सबूत नहीं दिए और पाकिस्तान पे हमला किया, और पाकिस्तान का भी एक राइट ऑफ डिफेंस बनता है अंडर आर्टिकल 51 ऑफ UN चार्टर। ओवरऑल इस रिपोर्ट के हवाले से जरा मैं चाहूंगा अगर खुलासा हमारे व्यूअर्स के सामने रखिएगा। बहुत शुक्रिया नवाज साहब, आपने इनवाइट किया। देखिए, अल्हम्दुलिल्लाह आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें अनफोल्ड होकर रिकन्फर्म होती जा रही हैं और यूनाइटेड नेशन ने जो बिल्कुल वही कहा है कि कैसे आप एक सॉवरेन मुल्क के ऊपर रात को 12:30 बजे 85 जहाज बियॉन्ड विजुअल रेंज मिसाइल भेजकर हमला करते हैं और फिर बाद में कहते हैं कि हमने तो अपनी सिलेक्टिव टारगेटिंग की थी और एक न्यू नॉर्मल शायद वो बनाना चाहते थे। और ये तो आप किसी अफ्रीका के छोटे से मुल्क के खिलाफ भी करेंगे ना, उसका भी हक है रिटेलिएट करने का और बाउंस बैक करने का। और इधर पाकिस्तान था, 24-25 करोड़ हमारे लोग थे। पाक फिजाइया थी जो पिछले 40 सालों में या हाईएस्ट कॉम्बैट अलर्ट पे है या हाईएस्ट अलर्ट पे है। यानी कि मैं कहना चाह रहा हूँ, हम कोई पीसफुल तो कभी रहे ही नहीं पिछले 40 सालों में, हम इसी लो हाई अलर्ट पे रहे। एक बात। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि हिंदुस्तान ने पता नहीं कैसे अज्यूम किया। मैं आपको एक दोबारा से अपना एक शायद वाकया इनफॉर्मली अगर मैंने सुनाया हो तो मैं दोबारा अर्ज कर देता हूँ। मैं सून आफ्टर द वॉर जब ये ख़त्म हुई थी तो मैं अमेरिका और कनाडा गया था, कुछ लेक्चर्स थे, कुछ मीडिया को इंटरव्यू देने थे। तो कनाडा में मुझे एक सिख थे जो इंडियन ओरिजिन के थे लेकिन कनेडियन थे। उन्होंने मुझसे पंजाबी में एक टॉक किया पूरा और कुछ 40-45 मिनट के बाद उन्होंने मुझसे कहा कि आप एज अ फाइटर पायलट, पाकिस्तानी फाइटर पायलट, हिंदुस्तान को क्या मशवरा देंगे। अब जंग बंद हुए चंद हफ्ते हुए थे तो मैंने ये अर्ज किया, मैंने कहा देखिए, हम फाइटर पायलट्स को एक लास्ट डिच मनूवर सिखाया जाता है जिसका मतलब होता है कि एग्जिट स्ट्रैटेजी आपको पता होना चाहिए। अगर आप किसी मुश्किल में फंसे हैं तो फिर निकलना कैसे है। तो मैंने कहा मैं इंडिया को ये मशवरा दूंगा क्योंकि मैंने एयरफोर्स को मशवरा देना है कि अब भी आप एक ग्रेसफुल एग्जिट स्ट्रैटेजी ले लें अभी, यानी निकल जाए आराम से ग्रेसफुल और कह दें कि हमसे गलतियां हुई, हमारी एयरफोर्स उस तरह नहीं लड़ी और आइंदा हम बेहतर कम बैक करेंगे। तो मैंने कहा कि दुनिया भूल जाएगी क्योंकि उस जमाने में गाजा चल रहा था, बहुत सारे दुनिया के और मसले चल रहे थे। तो मैंने उनको ये मशवरा दिया कि आप निकल जाएं, लेकिन उन्होंने नई ऑप्शन ऑब्वियसली ली, तभी ये नौबत आ गई। देखिए, दुनिया में
آج کل وہ زمانہ نہیں رہ گیا کہ ایک چینل ہے اور آپ کے ہاتھ میں ڈیوائس کوئی نہیں ہے. اب 200 300 چینل گھروں میں ہیں, ڈیوائس آپ کے ہاتھ میں ہے, آپ دنیا سے کنیکٹڈ ہیں. اور بہت سارے آپ جیسے جو سیزن جرنلسٹ ہوتے ہیں وہ چاہے کسی بھی ملک کے ہوں وہ حقیقت تک پہنچنا چاہتے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ میں اپنے ویورز کو ٹروتھفلنس سے کنیکٹ کراؤں obviously. تو سیم وائسز ابھی بھی دنیا میں موجود ہیں. تو جب آپ ڈینائل موڈ میں رہیں گے تو آپ کو میڈیا, جرنلزم, رپورٹرز, ریسرچر سارے چیز کریں گے. اور یہ ان کا اپنا کیا ہوا ہے. اگر یہ ایگزٹ کر جاتے تو دنیا کے پاس اور بڑے ٹاپک ہوتے ہیں روزانہ. 6 مہینے انہوں نے لگائے ہیں یہاں تک پہنچنے میں. 60 دفعہ امریکن پریزیڈنٹ کو مجبور کیا کہ کہیں, جب تک انہوں نے 8 برانڈ نیو بیوٹیفل ایئر کرافٹ نہیں کہا تو بات آگے نہیں بڑھی. تو میں نے سارا یہ سوچا کہ شاید یہ ان کو جو ایگزٹ اسٹریٹجی میں 6 مہینے سے کہہ رہا ہوں, اب شاید وہ گریسفل تو نہیں رہی ایگزٹ, اب شاید ایگزٹ رہ گیا, ابھی بھی لے لیں. کیونکہ کل دیکھیے کیرو میگزین ہے انگلینڈ کا, بہت کریڈیبل میگزین ہے اور بڑا اس کا ڈیٹا اوتھینٹک ہوتا ہے. اس نے بھی یہ کہہ دیا کہ یہ ٹیل نمبر ہے, یہ جہاز ہیں, یہ S-400 کو مارا. میں پچھلے 6 مہینے سے کہہ رہا ہوں میرے سے ٹیل نمبر لے لیں, آپ چاروں کو اکٹھا اڑا دیں جہازوں کو. وہ اگر آپ اڑا سکتے ہیں ان کو دنیا کو ثابت کرتے ہیں. ہم نے 2019 میں نہیں ثابت کیا تھا جب ابھی لندن کا جہاز شوٹ ڈاؤن کیا تھا, تو امریکہ نے کہ ہم نے گنوا کے سب کو کہا تھا جی گن لیں, کیونکہ انڈیا کہہ رہا ہے 16 ہمارے پورے کے پورے تھے, آپ بھی پورا کروا دیں. تو میں یہ گریسفل ایگزٹ اسٹریٹجی 6 مہینے سے کہہ رہا ہوں. اب صرف گریسفل کا لفظ مائنس ہو گیا, تو آئی ہوپ وہ ایگزٹ ابھی بھی کر جائیں, کیونکہ صحیح. یہ گریس سر سوٹ نہیں کرتی ان کو, جو نتیش کمار کا بھی بیہیویئر تھا, جسے کہتے ہیں کہ وہ دل کالے ہیں نا ان کے. میں احمد منصور صاحب آپ سے جاننا چاہوں گا, وہ تو اب آپریشن سندھو 2.0 ختم, مطلب اس رپورٹ کے بعد تو وہ تو ختم ہو گیا نا, اس کے لیے آپ دیکھیں کہ انہوں نے جو ماحول بنانا شروع کیا تھا نا وہ اکتوبر نومبر کا تھا, تو وہ تو دیکھیں جو گزر گیا, تو اٹ مینس کہ یہاں تو نہیں ہے. پھر اب آپ کو پتہ ہے اس معاملے میں پھر موسم بھی بڑے دیکھے جاتے ہیں, تو اور ماحول بھی نہیں ہے. اور جو یہ میں اس بیانیے کی بات کر رہا ہوں, اس بیانیے کی, وہ تو رہے گا. دیکھیں اچھا وہ رہے گا, دیکھیں آپریشن 2 سندور 2 ہو 3 ہو, دیکھیں انڈیا اور نریندر مودی کی جو رجیم ہے, جو ان کی سرکار ہے, وہ کیسے اپنے ایک روایتی موقف سے اور پاکستان دشمنی سے پیچھے ہٹ سکتے ہیں. ان کی سازشیں بھی رہیں گی, ان کی تیاری بھی رہیں گی, اور ان کا آپ دیکھ لیں جنگی جنون, ان کا جو ڈیفنس بجٹ میں جو نیا مالی سال ہے اس میں اضافہ دیکھیں 20 سے 25% اربوں ڈالر کا. پاکستان کا تو اس میں مقابلہ ہی کچھ نہیں ہے, لیکن آپ دیکھ لیں کہ ہم نے اپنے کم وسائل کے باوجود ان کو ہمیشہ مئی والا سین ہی دکھایا ہے. یہ جو مئی کا مارکا تھا, جیسے اب اقوام متحدہ کے خصوصی ماہرین کی جو یہ رپورٹ ہے, اس نے الٹیمیٹ ان کو سمجھیں شکست اس میں ہو گئی ہے, جو سفارتی محاذ تھا اور جو دنیا میں ان کا بیانیہ تھا. جو میدان جنگ میں تو شکست ہوئی تھی, لیکن اصل جیت سمجھیں اب یہ منطقی انجام تک پہنچ گیا یہ معاملہ. جیسے کہہ رہے ہیں نا کہ وہ ایک گریسفل ایگزٹ تو نہیں ہے, ایک ایگزٹ رہ گیا ہے, اس کو وہ ایکسیپٹ کر لیں. ان کے پاس اب کچھ چارہ نہیں رہا. اس میں دیکھیں ان کو آپشن دیا گیا تھا, سوال نامہ بھی دیا گیا تھا کہ 60 دن کے اندر جواب دینا ہے, وہ بھی نہیں دیا. مطلب ان کے پاس جواب ہوگا تو دیں گے. پھر اس کے بعد اب یہ رپورٹ جو ہے یہ آفیشلی جاری ہو گئی. اب جب جاری ہوئی ہے تو تمام وہ اس میں نکات ہیں جو پاکستان کے ہیں, جو پاکستان کے موقف کو اسٹیبلش کرتے ہیں, جو انڈیا کی جو ایک فیک اور اس کو کہہ لیں کہ فالس فلیگ ہے پہلگام سے لے کے اور اس کو اینڈ تک جو انہوں نے حملے کیے پاکستان میں, انسانی حقوق کی خلاف ورزی کی اور پاکستان کو ایک جوابی کارروائی کا حق دیا, آبی جاریت, اور اب آبی جاریت اصل تو وہ اب ایشو بن گیا نا. یہ تو دیکھیں, اور وہ یہ ایک مستقل امر ہے, لیکن چناب میں پانی کی جو سطح اس نے آبی جاریت شروع کر دی ہے. جی اس نے دیکھیں وہ میں سن رہا تھا آبی ماہر کا, وہ کہتے ہیں اب پانی کا جو فلو کم ہو گیا ہے جی, اور فلکچویٹ کرتا رہتا ہے. دیکھیں انہوں نے کتنا ایک سنگین یہ پلاننگ کی ہے کہ آپ نے اپنے جو ڈیم ہیں جو چناب کے اوپر ہیں ان کو وقت سے پہلے مکمل خالی کر لیا. وہ آپ نہیں کر سکتے. وہ کس لیے خالی کیا کہ جب اس میں یہ فلو کم ہوگا تو آپ اس وقت اپنے ڈیم بھر رہے ہوں گے, اور ریور جو چناب پاکستان میں آ رہا ہے اس میں پانی بالکل نہیں ہوگا. یہ جو آپ نے بات کی, میں کمانڈر صاحب آپ نے کہا گریسفل ایگزٹ اسٹریٹجی, گریس تو نہیں. اب آپ دیکھ لیں کہ جو پانی ہے وہ تو ایک پاکستان نے تو کہا تھا, اس وقت بھی کہا تھا کہ اگر اس طرح معطل کیا گیا ہے, جو یک طرفہ طور پہ ہیلڈ ان ابینس کی جو انگلش ٹرمینالوجی ہے, انہوں نے کہا یہ جنگی اقدام تصور ہوگا. آج نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ سینٹر اسحاق ڈار صاحب جو غیر ملکی سفارتکاروں سے جب خطاب کر رہے تھے, تو انہوں نے کہا کہ انہوں نے بلا جواز یک طرفہ طور پہ معطل کیا ہوا ہے, اور اس کے پیرامیٹرز طے تھے. ورلڈ بینک نے ثالثی کا کردار ادا کیا تھا, اس پہ بھی نہیں آ رہے. آپ سمجھتے ہیں کہ ابھی بھی وہ اپنی ڈٹائی پر قائم ہے اور اب پانی کو ویپنائز کر رہے ہیں؟
अनवर साहब, देखिए मेरा मानना ये है कि जब आप दुश्मन हम पर हमलावर हुआ 6-7 की दरमियानी रात को, तो एयरफोर्स आई, आर्मी तो कोई खास उनकी हिम्मत नहीं हुई, समंदरों पे तो नजर ही नहीं आए। जी जब आप आर्म फोर्सेस के थ्रू फेंस लॉन्च करते हैं तो वो चंद स्क्वाड्रन या चंद यूनिट्स या चंद दर्जन टैंक्स या 100-200 टैंक्स आते हैं, आप पर हमलावर होते हैं, दूसरी तरफ से भी यही होता है। दैट मीन्स इट इज स्टील वर्सेस स्टील। हम दोनों तरफ से ट्रेंड होते हैं कि हमने कॉन्फ्लिक्ट में जाहिर है किस तरह एंगेज करना है, किस तरह डिस्ट्रॉय करना है, रिजल्ट दुनिया के सामने है। जब आप पानी बंद करते हैं तो ये अल्लाह ताला के दिए हुए चंद नेचुरल रिसोर्सेज में से हैं जिसकी कॉपीराइट कोई नहीं है, जिसकी ओनरशिप कोई नहीं है। दुनिया सारी मानती है कि पानी की मैनेजमेंट कैसे करते हो। इसका मतलब है कि आप 25 करोड़ लोगों से कन्फ्रंट कर रहे हैं डायरेक्ट। यस वेपन उसका नाम दे लें या ना दे लें, आप इसका मतलब चोकिंग कर रहे हैं। अल्लाह ताला ने ऑक्सीजन पैदा किया, पानी पैदा किया, खुराक पैदा किया, जो सर्वाइवल के लिए मस्ट है। आप स्टील वर्सेस स्टील नहीं कर रहे, आप सर्वाइविंग चोक कर रहे हैं 25 करोड़ लोगों की। तो कोई छोटे से छोटा मुल्क अगर अफ्रीका का होगा उसको भी करेंगे, उसका भी हक है टू फाइट बैक एंड रेजिस्ट बैक। एक बात। और मैं तो जंग के दिनों से कह रहा हूं कि अगर हिंदुस्तान कभी एक डेवलप, अब तो उनके पास कोई कैपेसिटी है ही नहीं अभी ब्लॉक करने की। रिवर एंड ये जो सिंतास मुआहदा है, इतनी इंफ्रास्ट्रक्चर डैम और इतने बनाने, फ्रोजन लेकिन सर वो टिंकर कर रहे हैं ना, ट्विकिंग कर रहे हैं जो बहाव है उसमें सर। जी, वो सही आप समझ पा रहे हैं, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। और मैं भी ये इसी सेंस में ले रहा हूँ कि ये इससे ज्यादा वो कर नहीं पाएंगे। लेकिन अगर उनको ये गलत फहमी है कि ये एज अ वेपन यूज करेंगे, तो ये पाक फ़ज़ाइया के पास ऐसे वेपन हैं जो रिस्टोर फिर बैलेंस कर देंगे। अच्छा। तो हम वो वहां तक जाना नहीं चाहते, क्योंकि जब आप हमारी लाइफलाइन डिस्ट्रॉय करने की या उसको ऑब्स्ट्रक्ट करने की कोशिश करेंगे, तो आप हमारी इकोनॉमी को कर रहे हैं, हमारे लाइवलीहुड को कर रहे हैं, हमारी डेली लिविंग को कर रहे हैं, लोगों की जिंदगियों से आप खेलना चाहते हैं। तो वो तो किसी सूरत में मुसल्लह अफवाज भी नहीं करने देंगी। पाक फ़ज़ाइया तो डेफिनेटली अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास कैपेसिटी है, लेकिन वहां तक नौबत नहीं आनी चाहिए। उनको ये जो 6 महीने का इतना मिल रहा है, सारी दुनिया अभी तक उनको एंगेज किए हुए है। हम तो कब के निकल गए हैं 6 जहाज कह के। हमारे एयर वाइस मार्शल साहब तो मई में आए थे, उसके बाद तो कोई नहीं आया। उसके बाद दुनिया आ रही है, प्रेसिडेंट ट्रंप आ रहे हैं, यूनाइटेड नेशंस आ रही है, एरो मैगजीन आ गया, बहुत सारी दुनिया के एजेंसीज हैं और न्यूज प्रिंट्स हैं, सब जो कह रहे हैं कि जी आप हार गए हैं, छोड़ दें, एग्जिट आगे चलें, लेकिन वो नहीं कर रहे हैं। तो वो उसकी वजह शायद यही है कि उन्होंने एक हाइप क्रिएट करनी होती है। अब मैं उस वक्त से कह रहा था कि इंडिया नहीं जंग करेगा अक्टूबर नवंबर में, किसी टाइम पे भी जी। नियर फ्यूचर में इसलिए नहीं करेगा आप यही कह रहे कि थे। अपने पहले मई में आपने वॉर ट्रॉफी दिखाई अपने लोगों को कि हम जंग जीतने गए थे, तो ये हमारी वॉर ट्रॉफी है। आप 11 खिलाड़ियों को वर्ल्ड कप क्रिकेट के लिए भेज दे तो तब भी कौन पूछती है कि हमारी वर्ल्ड कप की ट्रॉफी किधर है। तो आपने इधर 85 जहाज रात को 12:30 बजे भेज दिए और आप फिर वॉर ट्रॉफी नहीं, लोग आपसे पूछेंगे। तो अगली जंग करेंगे अगर, तो फिर दोबारा वॉर ट्रॉफी दिखानी पड़ती है, मीनिंगफुल रिजल्ट दिखाना पड़ता है। ह्यूमिलेशन रिजल्ट अगर उन्होंने लेनी है एडिशनल, तो इंशाल्लाह ताला ये फर्दर एग्रीवेट होगी, पीछे नहीं जाएंगे। फर्दर एग्रीवेट हो सकती है आप ख्याल में अहमद मंसूर साहब, क्योंकि इश्तियाल दिलाना है ना। जैसे एयर कमांडर साहब कह रहे हैं कि जंग लड़ने की पोजीशन में नहीं है, और वो तो नज़र भी आ रहा है। और आपने कहा कि बयानी के हद तक तो ये चलाएंगे ना, वो पाकिस्तान मुखालिफ बयानिया तो उनका चलता ही है और बिकता भी है वहाँ पर। लेकिन ये जो पानी के साथ जो है ये छेड़छाड़ करने की कोशिश कर रहे हैं, तो एक तरह से इश्तियाल दिला रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तान ने तो डिक्लेयर किया है कि इट विल बी कंसिडर्ड एज एन एक्ट ऑफ वॉर। जी बिल्कुल, लेकिन ये एक तवील मुद्दती पॉलिसी है जो इश्तियाल दिलाने की भारत की। फौरी तौर पे हमें डेफिनेटली ख़तरा नहीं है, लेकिन हम आंखें तो नहीं बंद कर सकते। देखें, पाकिस्तान आज नहीं, वो आज तैयारी करेंगे, पानी रोकना, दरियाओं का रुख मोड़ना, इसमें 5 साल 10 साल बड़े प्रोजेक्ट्स हैं। हाँ, छोटे छोटे ये टैक्टिक्स जैसे इन्होंने चनाब के साथ किया, कभी ज़्यादा पानी छोड़ दिया, कभी कम, और जब ज़्यादा छोड़ा उससे बड़ा नुकसान हुआ नारोवाल में। और तो ये चीज़ें वो हैं। लेकिन यहाँ भी फिर वही बात आ जाती है कि हमारा जो मौक़िफ़ पाकिस्तान का, वो आलमी सतह पे माना जा रहा है। इंडिया पे बहरहाल इसका एक दबाव होगा, क्योंकि ये सिर्फ जंग नहीं है, ये चंद टारगेट्स, अहदाफ नहीं है, ये पूरे 25 करोड़ जो पाकिस्तानी है, ये उनकी ज़िंदगियों से खेलने के मुतरादिफ है। तो ये इसलिए ये इतना आसान उसके लिए नहीं होगा। लेकिन बहरहाल ये हमें एक मुसलसल हर फोरम पे, जैसे हमारी वजारत खारजा है, हमारा जो सफारती महाज है, जो हमारे इसकी जवाबी कार्रवाई यूएन है, और बाकी रह गई बात कि उनको हम करने नहीं देंगे, इसमें तो कोई दो राय नहीं होनी चाहिए। आपके फील्ड मार्शल बारहा कह चुके हैं, आपके फ़ौज पाकिस्तान अस्करी लीडरशिप और सियासी लीडरशिप दोनों यकसू है। वो कह चुके हैं कि अगर इस स्टेज पे नौबत आती है तो फिर तो जंग भी होगी और तबाहकुन होगी। तो इसलिए ये तो इसमें मतलब ये एक्ट ऑफ वॉर है, हम कह रहे हैं बार बार, तो इसका तो उनको एहसास होगा, इंडिया को भी, उसकी लीडरशिप को भी। दूसरा, उनकी तैयारी उनको दोबारा करनी है। पाकिस्तान वो तैयार नहीं है, हम तैयार हैं।
देखें वो मई के बाद अब अपनी एयर फोर्स को हमारे मुकाबले में नहीं ला सकते जब तक वो नए इंडक्शंस नहीं करेंगे, जब तक नई टेक्नोलॉजी नहीं लेके आएंगे। जब वो लेके आएंगे तो क्या हमने कौन सा हाथ बांधे हुए हैं, हम उससे भी ऊपर जाएंगे। तो इसलिए ये टिट फॉर टैट वाला सीन है, इतना आसान नहीं है कि ये फौरी तौर पे कोई पाकिस्तान को इस महाज पे टफ टाइम दे सके। इसीलिए वो दूसरी तरफ आता है, वो पाकिस्तान पे दहशतगर्दी, वो प्रॉक्सीज के जरिए ये जो हमलावर है। ऑस्ट्रेलिया का अफगानिस्तान- वाकया हुआ उस पे किस तरह नवीद अकरम को पाकिस्तानी जाहिर करने की कोशिश की गई, फेक न्यूज का पूरा बयानिया खड़ा किया। और चंद घंटों के अंदर हाँ, देखिए आप ये- अंदाजा करें, पिछले इतवार हुआ है और चंद घंटों में उन्होंने तय कर लिया था। लेकिन हुआ क्या है उसके उलट, अब खुद सफाइयां भी दे रहे हैं, वैसे अपने वो जो उनके साथ हुआ है, ट्वीट्स भी डिलीट कर रहे वो हैं। भी राफेल वाला काम ही हो गया उनके साथ, जो वो हैदराबाद से जो है वो बंदे की शनाख्त निकली है। सर बिल्कुल चलते चलते एयर कमांडर साहब, फ्रॉम हेयर वेयर वी गो एज फॉर एज द इंडिया पाकिस्तान रिलेशनशिप इज कंसर्न, सर अगर मैं आपसे कहूं वन लाइनर इसका। बिल्कुल जी, हम आखिरी मेरी सजेशन ही होगी, देखिए हम इंडिया को ब्लेम करते रहे, इंडिया कह रहा है मैं डैम बना के पानी रोकूंगा, हम कुछ कर रहे हैं कि अगर वो पानी छोड़ Yes. दे तो तब हम तक पानी रोक लें, तो हम भी तो कुछ करें ना अपने ये लिए, भी हम बहुत अहम इंफ्रास्ट्रक्चर लगता है। डेवलप करके अपनी स्टोरेज करें, हम भी कहें कि हम इस थ्रेट से निकल गए हैं। लेकिन हम अगर उनको कंडेम करते रहेंगे और खुद कुछ नहीं करेंगे तो हम तो हमेशा विक्टिम या हॉस्टेज रहेंगे थ्रेट के। यस सर, ये बहुत आप अहम नुकता उठाया। ऑन दिस पॉइंट वी हैव टू क्लोज द शो। आपका बहुत शुक्रिया एयर कमांडर रिटायर्ड खालिद चीशी साहब, आपका अहमद मंसूर साहब, आपका बहुत शुक्रिया व्यूअर्स जो एंड में बात की कि हमें खुद भी इसके जो है वो सदेबाब तलाश करना होगा। एक तो हमने कहा है कि इट विल बी कंसिडर्ड एज एन एक्ट ऑफ वॉर, लेकिन उसका साथ साथ जो अल्लाह ताला ने हमें पानी दिया हुआ है उसको भी हमें स्टोर करना होगा, ताकि पाकिस्तान को ये जो गीदड़ भपकी है इससे भी छुटकारा हासिल हो सके। जैसे हमने एक बैलेंस ऑफ पावर रखा हुआ है इन रेलम ऑफ वॉर, इसी तरह पानी में चूंकि लोअर रेपेरियन आप डिसएडवांटेज होते हैं, हमें अपने एडवांटेजेस को कैश करना होगा। प्रोग्राम सच में कैसी लगी, कल तक के लिए सैयद अनवारुल हसन और सच की ब्रॉडकास्टिंग टीम को इजाजत दीजिए। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह ने के बाद।